अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वो आपका होस्ट इसमतुल्लाह काकड़ और आप देख रहे हैं हमारे फेसबुक और यूट्यूब चैनल AK टुडे। नाज़रीन, बलूचिस्तान बिलखसूस क्वेटा शहर में अवेयरनेस की कमी की वजह से यहाँ पे जो भी प्रोग्राम आता है लोग इससे इस्तेफादा हासिल नहीं करते। मेरे अकब में ये बोर्ड लगा हुआ है बीविटा, जो कि गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान जो है ये 30,000 नौजवानों को यूरोप, जर्मनी, इटली और दीगर कंट्री भेजना चाहती है, तमाम अपने खर्चे पे, गवर्नमेंट के खर्चे पे, ताकि यही नौजवान जो है स्किलफुल नौजवान जो है यूरोप में अपने घर के लिए भी रोजगार का जरिया बने और पैसे कमाए और गवर्नमेंट को भी रेमिटेंस भेजे यहाँ बलूचिस्तान में। तो ये प्रोग्राम चल रहे पिछले कई महीनों से, 3-4 महीनों से ये प्रोग्राम चल रहे। पहला पेज जो है 3,000 लोगों को वज़ीर आला बलूचिस्तान ने वीजे दिए, इसके साथ साथ $3,000 भी दिए पर इंडिविजुअल। और फेडरल गवर्नमेंट ने भी आज से 2-3 दिन पहले आपने देखा होगा आर्मी चीफ और वज़ीर आज़म प्रोग्राम में इनवाइटेड थे। नेशनल जो कन्वेंशन सेंटर है इस्लामाबाद, वहाँ पे भी जो है कई हजारों की तादाद में जो पंजाब और दीगर सूबों से जो स्टूडेंट थे, स्किलफुल लोग थे, उन्होंने इस प्रोग्राम से इस्तेफादा हासिल कर सका। यहाँ पे बदकिस्मती से मैं आया, 2-3 दिन से मैं आ रहा हूँ, यहाँ पे लोगों की दिलचस्पी ना होने की वजह से मेरे इंटरव्यू का मकसद भी यही है कि इस प्रोग्राम से क्वेटा के लोग इस्तेफादा हासिल करें, इसको सीरियस ले, क्योंकि हमारे लोग जो है अगर उसको मुफ्त में चीज मिल रही है तो वो सोचते हैं कि इसमें कुछ न कुछ मसला होगा, मगर इसमें कोई मसला नहीं है। इसमें तमाम तरह अखराजात गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान बल्कि CM बलूचिस्तान सरफराज बुगटी के स्पेशल इंस्टीट्यूट पे ये नौजवानों को यूरोप, सऊदी अरब, दुबई, इटली, मुख्तलिफ मुल्कों भेजा जा रहा है ताकि वहाँ पे लोग रोजगार हासिल कर सके और सुबह के लिए अच्छे रेवेन्यू जनरेट कर सके। मेरे साथ एक नौजवान है, वो भी इस प्रोग्राम में वज़ीर आला बलूचिस्तान ने जो है वो मीन्स उनके लिए अप्रूवल दिया था। तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं अभी, जिस तरह आज मैंने देखे हैं कि मीन्स जिन बहुत 30,000 स्टूडेंट्स के लिए जो है वो ये एक पैकेज था, लेकिन उनमें से बदकिस्मती के साथ बहुत कम लोग, अभी कम तादाद में बहुत कम लोग जो है वो यहाँ पे जो है अभी प्रेजेंट है या इंटरव्यूज़ के लिए बाकायदा जो है वो जैसे कि अभी अनाउंस किए गए तो 1 से 100 तक जो सीरियल नंबर्स थे उनमें बच्चों को बुलाना चाहा, तो उसमें जो है वो 1 से 100 तक जो बच्चे थे वो आपके उनकी इंटरव्यू सिर्फ 5 से 6 मिनट में लगे। अच्छा, यही यूरोप की कंट्रीज है जो कि हमारे क्वेटा में जब हम लिखते हैं लोग प्राइवेट इनके 40 लाख 50 लाख लोगों ने रखे होते ताकि हमको किसी न किसी तरीके से यूरोप का वीजा मिल जाए। जी बिल्कुल। अब अगर आप मिसाल के तौर पर जर्मनी जाना चाहते हैं तो 12 से 14 लाख तक का वीज़ा लगता है आपका सिर्फ, और फिर तकरीबन 4 से 5 लाख जो है वो टिकट हो जाता है, बैंक स्टेटमेंट हो गया। तो ये तमाम चीज़ें अब एक जो है वो गरीब जो शख्स है या नौजवान है वो इन तमाम अखराजात को अफोर्ड नहीं कर सकता। तो लिहाजा अगर गवर्नमेंट ने ये अपॉर्चुनिटी क्रिएट की है तो इसकी बड़ी वजह भी यही होती है कि वज़ीर आला बलूचिस्तान, जिसके हम बहुत मशकूर है, उन्होंने ऐसी अपॉर्चुनिटी जो है वो इन नौजवानों के लिए जो है वो हमें प्रोवाइड की ताकि हर स्टूडेंट इस प्रोग्राम के तहत से वो इस्तेफादा हासिल कर सके। बहुत शुक्रिया नौजवान नाज़रीन, आप हमारे साथ रहेगा। हम इस सेंटर का मुकम्मल रिव्यू आप लोगों को कराएंगे, इसके तरीक़ाकार आपको दिखाएंगे। काफ़ी ज़बरदस्त तरीक़ाकार से लोगों को यहाँ पे वेलकम किया जाता है और मुख्तसर उनकी इंटरव्यू लेकर जो सेलेक्ट होते हैं उनको जो है फिर फर्दर जो प्रोसेस होता है उसके लिए बताया जाता है, जो रिजेक्ट होते हैं उनको भी बताया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बदकिस्मती ये है, हम जो भी प्रोग्राम में कहा यहाँ पे लोग जो है उसमें दिलचस्पी नहीं लेते। अगर यही यूरोप का वीजा है, कोई स्कीम में पेंडी और इस्लामाबाद से देंगे तो 50-60 लाख लोग जो है इसके लिए बैंक स्टेटमेंट जमा करते हैं और कोशिश करते हैं कि मुझे 50 लाख के स्टेटमेंट में भी ये वीजा मिल जाए। मगर इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान बिल्कुल फ्री दे रही है, चूंकि इनका सर्विसेज हम भी दिखाएंगे आपको, अंदर जाके तमाम प्रोसेस दिखाएंगे। लोग इंतजार में, यहाँ पे भी नौजवान जो है इंतजार करें अपनी अपनी बारी का, जो कि काफी कम तादाद में आज भी इनकी इंटरव्यू है। आप हमारे साथ रहेगा जी। तो ऐसा है कि हमारा काम है रजिस्ट्रेशन के हवाले से। बेसिकली क्या होता है कि अगर कोई बच्चा हमारे पास आता है ओवरसीज की एम्प्लॉयमेंट के लिए कि मुझे रजिस्ट्रेशन करनी है और मुझे कोई फैसिलेट करना बेसिकली हमारा काम होता है। तो मेरा बेसिकली यह काम होता है कि बच्चे जो बाहर से आते हैं अगर उनका कोई रजिस्ट्रेशन के साथ इशू है, डॉक्यूमेंट कम है या उनका इंटरव्यूज की डेट का क्या इशू है, तो ये चीजें जो है हम वो डील करते हैं। अच्छा, यहाँ पे तो आप किस उम्मीद से आए हो, ये प्रोग्राम कैसा लगा? पहले तो हम वजीर आला का बहुत मशकूर है जिसने ये अपॉर्चुनिटी
لے آیا ہے پشین اور بلوچستان کے لوگوں کے لیے, کیونکہ یہ جو ہے ہر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا. یہ 50-60 لاکھ کم از کم یہ خرچہ آتا ہے, صحیح ہے. تو یہ بہت ہی آسان طریقے سے لے آیا, تو ہم اس امید سے آیا کہ ہم لوگ انشاءاللہ نکلیں گے. سر بہت کم ایسے عرصے ہوتے ہیں کہ بلوچستان کے نوجوانوں کے لیے اس طرح کی اپرچونیٹی ہم دیکھتے ہیں, کافی ہمیں بھی خوشی ہوتی ہے, لوگوں کے لیے اچھی اپرچونیٹی ہے. آپ کیا کہیں گے بلوچستان کے نوجوانوں کو؟ جی, بلوچستان کے نوجوانوں کو میں یہی کہوں گا کہ سب سے پہلے تو ہمیں جب بھی حکومت وقت جب بھی کوئی اچھا کام کرے نا تو اس کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے اور اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے. ہم ہمیشہ حکومت کو یا ہم حکومتی اداروں کو تنقید کا نشانہ بناتے رہتے ہیں کہ جی یہ خراب ہے, یہ خراب ہے, ایسا. سر یہ جو ہم نے دیکھا, اگر یہ پروگرام پنڈی, اسلام آباد یا دیگر شہروں میں ہوتا تو یہاں پہ ہزاروں نہیں لاکھوں کے مجمع کھڑا ہوتا ہے, مگر کوئٹہ میں بدقسمتی سے لوگ اگر ان کو آپ فری میں کچھ دے رہے نا, پشتوں میں بولتا ہے پدا کی دن چند, یہ لوگوں کی اویئرنیس بہت کم ہوتا ہے. جی بالکل, یہ پہلا فیز ہے کیونکہ لوگوں میں ابھی تک وہ بھروسہ, وہ کانفیڈنس شاید نہیں ہے کہ کیا یہ وہ کہتے ہیں نا اٹس ٹو گڈ ٹو بی ٹرو. تو لوگ ابھی تک نوجوانوں میں یہ چیز ہے کہ یار اتنا اچھا گورنمنٹ یا حکومت کیسے کر سکتی ہے, تو لوگ ڈاؤٹ فل ہیں. میں بھی اس چیز کو فیل کرتا ہوں, بٹ سٹل ان تمام ڈاؤٹس کے علاوہ اس وقت اگر میں آپ کو بتاؤں 10,000 بچے نے اپلائی کیا ہے, اور وہ بھی ہم نے پورٹل, کیونکہ ہمارے پاس جتنی گنجائش تھی ہم نے اتنے ہی رکھا ہے. اگر ہم اس پورٹل کو اور اوپن رکھتے تو یہ 10,000 کی فگر 20,000 یا 30,000 کو ٹچ کر جاتی. تو یہ تو فرسٹ فیز ہے. اب نیکسٹ ایئر کے لیے جو ہم پلان کر رہے ہیں 2025-26 کے لیے, وہ ہم 5,000 سلاٹس کا پلان کر رہے ہیں, تو وہ بھی انشاءاللہ یہی بلوچستان کی یوتھ کے لیے ہوگا. اور آپ نے دیکھا ہمارے اب گروپس روانہ بھی ہو گئے ہیں, روانہ ہو رہے ہیں مختلف جگہوں پہ, کچھ کے ویزے جمع ہو رہے ہیں. تو مختلف سٹیجز پہ ہمارے گروپس وہ موجود ہیں. کچھ کی ٹریننگ ہو رہی ہے, کچھ کی بیسٹ ویسٹرن ہوٹل میں ٹریننگ ہو رہی ہے, کچھ کی نمر یونیورسٹی میں ٹریننگ ہو رہی ہے, کچھ کی جو ہے ہم نے ٹیسٹ اسلام آباد میں ہم نے کچھ کے ٹیسٹ کروائے ہیں. تو یہ سارے سلسلے چل رہے ہیں. تو یہ جب پہلا فیز گزر جائے گا تو نیکسٹ فیز میں مجھے لگتا ہے کہ اس دفتر میں پھر گنجائش نہیں رہے گی لوگوں کو انٹرویو اور پینل. اچھا, بلوچستان کے ساتھ دور دراز سے لوگ آتے ہیں, جس میں لورلائی, کلاسپلا, مکران ڈویژن, تربت, گوادر. نوجوانوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا ہے کہ اس میں کون سی ڈاکومنٹ ان کو درکار ہوتی ہے. آپ تھوڑا سا بتا دیجیے گا, اور سر کون سی کنٹری میں آپ لوگ بھیج رہے ہیں؟ میرے بھائی ابھی تک بھی اگر نوجوانوں کو نہیں پتا نا, تو جس کو نہیں پتا میرے حساب سے اس کو نہیں جانا چاہیے سیریسلی. اب اس کو ہم نے اتنا آسان بنا دیا, ہم نے سوشل میڈیا سارا کور کیا ہے, ہم نے بل بورڈز لگا دیے تمام ڈسٹرکٹس میں, یہ نہیں کہ صرف کوئٹہ میں, وہاں ہم نے جو ہے ان کو رہنمائی دی ہے. ہم نے ہر لینگویج میں کوشش کی ہے کہ لوگوں تک ہم اپروچ کر سکیں. ہم نے ریڈیو پروگرامز کیے ہیں, FM پروگرامز کیے ہیں, ٹی وی پہ آئے ہیں, آپ جیسے چینلز کو ہم نے رجوع کیا ہے, ان پہ آ کے لوگوں کو سمجھایا ہے کون سی کنٹریز ہیں, کیا طریقہ. دیکھیں اب یہ کہہ دینا کہ جی لوگوں کو پتہ نہیں چلا ہے, تو یہ 10,000 بندہ جس نے اپلائی کیا اس کو کیسے پتہ چلا؟ اس کا مطلب میکنزم وہاں موجود ہے, ساری چیزیں موجود ہیں, ہر چیز بتائی گئی ہے, تبھی تو 10,000 بچے نے اپلائی کیا ہے. 600 سے 700 بچہ اس وقت ٹریننگز کے موڈ میں ہے, باقی بچے نکل چکے ہیں, گروپس نکل چکے ہیں, سعودی عرب پہنچ چکے ہیں. میں آپ کو تصویریں دکھاؤں, وہ عمرے کر رہے ہیں وہاں, ابھی انہوں نے عمرہ ماشاءاللہ کیا ہے. تو آپ مجھے بتائیں کہ اگر اویئرنیس نہیں ہے تو یہ 10,000 بچہ کیسے آیا؟ کہنے کا میرا مقصد سر یہ رورل ڈسٹرکٹ کا بتاؤ جہاں پہ انٹرنیٹ فیسلٹیز نہیں ہے. دیگر جو حواران کا بچہ جرمنی کے لیے ٹریننگ کر رہا ہے, واشق کا بچہ کر رہا ہے, شیرانی کا بچہ کر رہا ہے, جوب کا بچہ کر رہا ہے. اب اس سے زیادہ آپ مجھے بتائیں کہ اس سے زیادہ ریموٹ اگر کوئی ڈسٹرکٹ ہے تو جب وہ پہنچ گئے ہیں, تو اگر ساتھ والا کہتا ہے کہ جی مجھے اویئرنیس نہیں ہے, تو یہ تھوڑا سا جو ہے نا خود بھی کچھ ذمہ داری لینی پڑے گی کہ جی یہ میری کوتاہی ہے. اب گورنمنٹ کی کوتاہی کہیں مجھے نہیں لگ رہی. بہرحال بہت شکریہ ایم ڈی صاحب. جی ناظرین, یہ تھے ایم ڈی صاحب جنہوں نے اس پروگرام کی تمام ڈیٹیل آپ لوگوں کو بتائی. یقیناً یہ پروگرام, اس طرح کے پروگرام بلوچستان کے گورنمنٹ ادوار میں ہم نے بہت کم دیکھے ہیں کہ لوگوں کے لیے اس حد تک انیشیٹو لیا گیا ہے کہ اس ایک پر انڈیویجول میرے حساب سے 40-50 لاکھ روپے ایک بندے پہ خرچہ آتا ہے. تو اس کے ساتھ اپنے میزبان اسمت اللہ کاکڑ کو دیجیے اجازت. مزید اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہے AK ٹوڈے.